अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम दो इंतहाई अहम मसाइल पर बात करने जा रहे हैं जो पाकिस्तान को दरपेश हैं। एक पाकिस्तान की सिक्योरिटी को लाख ख़तरात और दूसरा पाकिस्तान की इकॉनमी को लाख ख़तरात। और अगर डीप रूटेडली देखा जाए तो ये दोनों जो चीज़ें हैं, सिक्योरिटी और इकॉनमी, दरअसल एक ही सिक्के के दो रुख हैं। दुनिया का कोई मुल्क ना तो अपनी बका को यकीनी बना सकता है, ना इर्तिका को यकीनी बना सकता है, ना नमू को यकीनी बना सकता है और ना तरक्की और इस्तेहकाम को, जब तक कि उसकी सिक्योरिटी को इंश्योर ना किया जाए और उसकी इकॉनमी जो है उसकी ग्रोथ को यकीनी ना बनाया जाए। अफसोस से कहना पड़ता है कि पाकिस्तान की जो इकॉनमी है और पाकिस्तान की सिक्योरिटी है उसको संगीन मसाइल लाहक हैं। इकॉनमी की बात करें, लेटेस्ट रिपोर्ट है उसके मुताबिक ये है कि पाकिस्तान के ऊपर जो कर्ज़ों का बोझ है वो 78,000 अरब रुपए तक पहुंच गया है। 78,000 अरब रुपए, ये कोई 200 अरब डॉलर से भी ज़्यादा के कर्ज़े हैं जो पाकिस्तान को देने हैं, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। इन कर्ज़ों की अगर हम तारीख को देखें तो आपको याद होगा कि 2016-17 में 18 में जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हैं, जब वो तकरीर करते थे तो ये कहते थे कि ये मौजूदा जो हुकूमतें हैं, पीपल्स पार्टी की हुकूमत और नून लीग की जो हुकूमत है, उन्होंने मुल्क को कर्ज़ों में डुबो दिया है और मुल्क के जो कर्ज़े हैं उनको इन हुकूमतों ने 25,000 अरब रुपए तक पहुंचा दिया है। ये 25,000 अरब का फिगर वो बड़ी तवातर के साथ बताते थे और ये कहते थे कि 2008 के बाद 2018 के 10 साल में इन दोनों हुकूमतों ने, यानी पीपल्स पार्टी ने और नून लीग ने, कोई 15,000 अरब रुपए के कर्ज़े लिए। अब ये सूरत हाल है इस वक्त कि 2018 में जो कर्ज़े 25,000 अरब रुपए थे, इस वक्त वो 78,000 अरब रुपए तक पहुंच गए हैं। और जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, जितने कर्ज़े पिछली उससे दोनों हुकूमतों ने लिए थे उनसे भी दुगने कर्ज़े लेकर मईशत को छोड़ के गए। आप कह सकते हैं कि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म हुई तो पाकिस्तान के ऊपर जो कर्ज़े थे उनका जो हुजम था वो 40 और 50,000 अरब रुपए के लगभग था। और इस एक साल में, ये जो पिछला एक साल गुजरा है, इसमें कोई 12,000 अरब रुपए जो उनसे मज़ीद बढ़े हैं। और इस वक्त तक पाकिस्तान जो है उसने 78,000 अरब रुपए के कर्ज़ देने हैं। और ख़दशा इस बात का है कि जब अगला माली साल आएगा 2025 का, 24 और 25 का, तो उस वक्त पाकिस्तान के ऊपर जो कर्ज़ है वो कोई, आप कह लें कि 90,000 अरब रुपए तक पहुँच चुका होगा। कर्ज़ों की ये दास्तान बड़ी हौलनाक और खौफनाक है। और दुनिया का कोई मुल्क, कोई भी मुल्क, वो अमेरिका ही क्यों ना हो, वो चीन ही क्यों ना हो, फ्रांस, बरतानिया, जर्मनी या रूस ही क्यों ना हो, इतने बड़े कर्ज़ों की मौजूदगी में उसकी ग्रोथ जो उनसी है उसका होना बहुत एक मुख्तलिफ और मुश्किल काम है। इसमें इसका मतलब ये नहीं कि बाकी मुल्कों के ऊपर कर्ज़ नहीं है, लेकिन वो जितना कर्ज़ लेते हैं उससे कहीं बड़ी ज़्यादा उनकी प्रोडक्शन है। लेकिन पाकिस्तान बदकिस्मती से कर्ज़ों के बोझ तले तो दबा हुआ है, लेकिन उसकी जो मईशत के दीगर शोबे और पहलू हैं वो सफ़र कर रहे हैं। सो वक्त आ गया है कि पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं, जो पॉलिसी साज हैं, जो फ़ैसला साज हैं, जो क़यादत है पाकिस्तान की, वो बेशक उसका ताल्लुक़ सियासत से है वो या गैर सियासी क़यादत है, उन्हें बहरहाल एक लम्हे के लिए ये सोचना पड़ेगा और फिर उस लम्हे को अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा बनाना पड़ेगा कि अब बहुत हो गया। अब ये कर्ज़ों का बोझ और इस किस्म की जो खुराफात हैं इनको ख़त्म कर देना चाहिए। अब इनके ख़त्म करने का वक्त आन पहुँचा है, अदरवाइज़ ये कर्ज़े पाकिस्तान को वैसे ही खा जाएंगे। अभी भी इस वक्त तक भी पाकिस्तान की जो वफाकी हुकूमत जो रिसोर्सेज इकट्ठे करती है उनका आप कह लें कि 80% कर्ज़ों के ऊपर सूद की अदायगी, तनख्वाहों की अदायगी, पेंशन्स की अदायगी पर चला जाता है। बाकी 20% है जो बाकी कामों के ऊपर, डेवलपमेंट के ऊपर इधर उधर खर्च होता है। तो ये बहुत सीवियर क्वेश्चन है, इस पर गौर करना होगा। और इससे निजात के लिए बहरहाल पाकिस्तान को कानून की बालादस्ती के साथ इंतहाई सख्त गिर एहतसाब के अमल की मदद से आगे बढ़ना होगा। पाकिस्तान में जो इम्कानात हैं मुआशी तरक्की के, उन पर ध्यान देना होगा। मईशत के बहुत सारे पहलुओं के जिनके ऊपर अगर तवज्जो दे ली जाए तो पाकिस्तान ग्रो कर सकता है। एग्रीकल्चर है, इंडस्ट्री है, कुदरती ज़राए हैं एनर्जी पैदा करने के, पानी है, हवा है, रोशनी है, मादनियात हैं, पाकिस्तान की टूरिज़म है, पाकिस्तान के नेचुरल रिसोर्सेज हैं, पाकिस्तान में जो कल्चरल एक्टिविटीज़ हैं वो हैं, ख़ास तौर पर फ़िल्म,
ان چیزوں کے اوپر اگر توجہ دی جائے تو پاکستان کی اقتصادیات کو گرو کیا جا سکتا ہے. اور اقتصادی گروتھ کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ اپنے سلامتی کے امور اور دفاع اور سرحدی امور اور داخلی امن کے اوپر بھی ایک مضبوط اور اسٹریٹ فارورڈ پالیسی کے ساتھ آگے جا سکتے ہیں. اب ہم دوسرے پہلو کی طرف آتے ہیں جو ہے پاکستان کی سیکیورٹی کا. ایک تو میں نے یہ بتا دیا کہ سیکیورٹی کو انشور کرنے کے لیے ہمیں بہرحال اپنی اکانومی کو اسٹرانگ کرنا ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ فوری طور پر ایسے اقدامات لینے کی ضرورت ہے کہ وہ عوامل جن کی وجہ سے امن کو، سلامتی کو اور دفاعی معاملات کو خطرات لاحق ہوتے ہیں، ان عوامل کا کلا کما کیا جائے. مثلا ایک بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بات سامنے آ گئی ہے کہ جو افغانستان ہے وہاں پر موجود جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں وہ نہ صرف پاکستان بلکہ پورے خطے بلکہ پوری دنیا کی امن اور سلامتی کے خلاف سازشیں کرتے ہیں. وہاں سے بیٹھ کر لوگ امریکہ کے خلاف بھی آپ کہہ لیں کہ دہشت گردی کو پلان کرتے ہیں، چین کو بھی وہ ڈسٹرب کرتے ہیں، سینٹرل ایشیا کو بھی ڈسٹرب کرتے ہیں اور پاکستان کو تو کرتے ہی ہیں. وہ پاکستان میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اوپر گلگت بلتستان سے لے کے چترال اور خیبر پختونخوا اور بلوچستان تک اور انٹرنل یہ جو بارڈر کے ساتھ ساتھ علاقے ہیں ان میں جتنی بھی دہشت گردی ہو رہی ہے یہ ساری دہشت گردی اور اس کے ایلیمنٹ جون سے ہیں وہ افغانستان سے اٹھ کر یہاں پر آتے ہیں. اور اس کے ساتھ جڑی ہوئی ایک پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کے اندر قانونی اور غیر قانونی طور پر جو غیر ملکی موجود ہیں ان کی آڑ میں یہ لوگ آ جا رہے ہیں. پلس اور بھی پاکستان کے اندر بھی ایسے سہولت کار موجود ہیں، ایسے فیسیلیٹیٹرز موجود ہیں جو دہشت گردوں کو سپورٹ دیتے ہیں، فنینشیل سپورٹ بھی دیتے ہیں اور ان کو پناہ گاہیں بھی دیتے ہیں. اور پھر پاکستان سے باہر ہماری جو دشمن قوتیں ہیں خاص طور پر انڈیا ہے یا باقی لوگ جو ان سے ہیں وہ لوگ بھی افغانستان کے صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور دہشت گردی کو پروموٹ کر کے اپنے عزائم کو پورا کرنے کی کوشش میں ہیں. وہ سی پیک کے خلاف سازش کر رہے ہیں، وہ پاکستان کی سیکیورٹی اور پاکستان کی جو سلامتی ہے اور استحکام ہے اس کے خلاف سازشوں میں جڑے ہیں. اور یہ ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں بڑی اچھی طرح سے پتہ ہے ہماری قیادت کو، بے شک وہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہے یا ہماری وہ فوجی قیادت ہے. تو ضرورت ہے اس پہلو پر بھی توجہ دینے کی کہ دو ٹوک پالیسی اختیار کی جائے. کوئی بھی ملک دوست دشمن کی پرواہ کیے بغیر ایک واضح میسج دیا جانا چاہیے افغانستان کو کہ آپ اپنی سرزمین کو خود سیکیور کریں. ایک واضح میسج اور ایک واضح سفارتکاری ہونی چاہیے اسلامی ممالک کے ساتھ، خاص طور پر متحدہ عرب امارات کے ساتھ، سعودی عرب کے ساتھ، قطر کے ساتھ اور ایران کے ساتھ کہ وہ افغانستان کو ایک پیغام دیں کہ وہ امن قائم کرنے کے لیے اپنی ذمہ داری کو پورا کریں. اور ایک واضح مشاورت ہونی چاہیے، ایک واضح کونسلیشن ہونی چاہیے چائنا کے ساتھ، رشیا کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، ٹرکی کے ساتھ، انٹرنیشنل اور ریجنل پوائنٹ آف ویو سے کہ دہشت گردی کے آسیب کو اور ناسور کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے. ایسا نہ کیا گیا تو یہ عناصر جو ان سے ہیں وہ ہماری سلامتی کو بہت بری طرح سے ڈیمیج کریں گے، آلریڈی کر بھی رہے ہیں. یہ دو بہت ہی اہم چیزیں سیکیورٹی اور اکانومی، ان دونوں کے اوپر فیصلہ کن پوزیشن میں آ کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. اگر ایسا نہ کیا گیا تو باقی ساری چیزیں جو سی ہیں ان کی کوئی حیثیت اور ان کی کوئی وقت باقی نہیں رہے گی. سو توجہ کریں ان چیزوں کی طرف کہ آپ نے اپنی سیکیورٹی کو کیسے انشور کرنا ہے اور آپ نے اپنے جو اقتصادیات ہے اس کو کیسے بہتر بنانا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اس موضوع پر ہم مزید بھی بات کریں گے، لیکن ابھی تک اتنا. مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے گا. پاکستان کے لیے سوچیں اور پاکستان کے لیے ہمیشہ کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.